अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू हैशटैग। मैं हूँ आपकी होस्ट रमा चीमा। कहा जाता है इट्स जस्ट अ गेम, बट इट्स नेवर जस्ट अ गेम। इस गेम के पीछे बहुत ज़्यादा अनथक मेहनत होती है प्लेयर्स की और उनकी टीम की, बैक एंड पे इतनी सपोर्ट होती है। इसके अलावा वो चाहे क्रिकेट हो, फुटबॉल हो, स्क्वॉश हो या गोल्फ, कोई भी स्पोर्ट हो, स्पोर्ट्स सोसाइटी में ना सिर्फ एंटरटेनमेंट लेके आती है बल्कि बहुत से लोग इसमें इंटरेस्ट लेके खुद प्लेयर्स बनते हैं। तो ये बड़ा एक इंक्लूसिव इन्वायरमेंट हमारे सामने पेश करती है। आज के हमारे दो मेहमान बहुत स्पेशल हैं, उनका स्पोर्ट्स इंडस्ट्री से ताल्लुक़ है। आपसे पहले इंट्रोड्यूस कराऊंगी मुनज़्ज़ा शाहीन साहिबा को, जो कि गोल्फर हैं और क्वालिफाइड रेफरी हैं। इसके अलावा प्रेसिडेंट एस जूनियर लीग भी हैं। वेलकम टू द शो। थैंक यू रमा, थैंक यू फॉर हैविंग मी ऑन द शो। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं हमारी यंगर जनरेशन का एक हिस्सा असद इरफान, जो कि प्रोफेशनल क्रिकेटर हैं और पीसीबी रजिस्टर्ड प्लेयर हैं। वेलकम टू द शो। थैंक यू फॉर हैविंग मी। मुनज़्ज़ा, इट्स वेरी इंटरेस्टिंग कि आप एक आईटी इंजीनियर हैं, तो ये गोल्फ का कैसे शौक पैदा हुआ? थैंक यू रमा फॉर हैविंग मी ऑन द शो। गोल्फ आईटी इंजीनियर होते हुए होता ही है कि आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में होते हो काम करते हुए। वैसे इसका प्रोफेशन से कोई ताल्लुक़ है तो नहीं स्पोर्ट्स का आपको वैसे ही शौक़ होता है। मुझे भी बचपन से शौक़ था, क्रिकेट बहुत खेली, बैडमिंटन बहुत खेली, तो कुछ एवेन्यूज़ इंसान ढूंढ रहा होता है कि कैसे अपना स्ट्रेस मैनेजमेंट करनी है। तो इसमें गोल्फ मेरे हस्बैंड खेलते थे सिंस लास्ट 10 इयर्स मुझसे पहले। तो फिर उन्होंने कहा कि गोल्फ खेलो, इट्स गुड फॉर योर हेल्थ एंड एवरीथिंग। गोल्फ बड़ी एलीट गेम समझी जाती है। है भी थोड़ी सी, लेकिन अब थोड़ा सा कॉन्सेप्ट चेंज हो रहा है एंड पीपल आर कमिंग इनटू द गेम। इतनी एलीट है नहीं जितना ज़्यादा कॉन्सेप्ट है, परसेप्शन ज़्यादा है। हाँ नहीं, अब ये है कि देखें बहुत सारे गोल्फ कोर्सेज खुल रहे हैं। आपको गोल्फ स्टार्ट करने के लिए एक क्लब की मेंबरशिप चाहिए और गोल्फ बैग चाहिए, वो भी रेडिली अवेलेबल है मार्केट के अंदर। और सेकंड हैंड भी मिल जाती हैं बहुत आसानी से। सो मेरा ख्याल है हर कोई गोल्फ खेलना स्टार्ट कर सकता है, ऐसी कोई एलीट गेम है नहीं। बिल्कुल, ये परसेप्शन गलत दी जाती है ऑलमोस्ट। एक और गेम जिसका पूरे पाकिस्तान को बहुत शौक है, बल्कि पूरी बहुत से ममालिक हैं जहाँ पे क्रेज़ है, वो है क्रिकेट। सो आप क्रिकेट में कैसे आए? वेल, आई वाज 8 years old और वर्ल्ड कप चल रहा था T20 का 2009 में, तो शायद उसी दिन में वो फाइनल जितवाया एंड आई रिमेंबर एवरीवन वाज वेरी हैप्पी घर में। तो जब मैं वो देख रहा था, आई वांटेड टू बी देयर कि जब मैं भी खेल पाऊँ, मैंने भी उधर ही होना है कि मैंने जिताना है इनको। सो आई गॉट इंस्पायर्ड एंड एज अ यंग बॉय आई वांटेड टू इंस्पायर मोर पीपल कि वो भी इसी में आए एंड रिप्रेजेंट योर कंट्री एंड मेक पीपल हैप्पी। सो दिस इज, इस पे प्रेशर तो बहुत ज़्यादा असर डलता होगा। बहुत ज़्यादा पढ़ाई भी साथ होती है इन सेल्फ की, लेकिन यही, आई मीन दिस इज स्पोर्ट्स, यू हैव टू sort of manage your workload, your stress, your pressure, and then if you manage to do it, अल्लाह में आपका साथ दें, तो फिर आगे रिवॉर्ड भी उतना ज़्यादा होता है। और पेरेंट्स भी साथ दें। बिल्कुल, क्योंकि अगर पेरेंट्स सपोर्ट नहीं करेंगे तुम्हारा ख्वाब कभी भी पूरा नहीं होगा। ऐसी है क्योंकि पर तालीम में कभी कोई थोड़ी कमी रह जाती है तुम्हारे ख्याल में? मैं बहुत एक्सेप्शनल नहीं रहा, लेकिन मेरे हमेशा बहुत अच्छे डिसेंट ग्रेड्स रहे। एज इन ए स्टार नहीं रहा, लेकिन ए स्टूडेंट जरूर रहा हूँ मैं। बिल्कुल। और उससे भी ये होता है कि देखें, आप हर चीज़ बहुत अच्छी नहीं कर सकते, मल्टीटास्कर सारे होते हैं, बट अगर एक चीज़ भी, जैसे क्रिकेट में अगर ये बहुत अच्छा खेल रहे हैं, तो अगर पढ़ाई में बी भी आता है तो प्लीज़ बच्चों को खेलने दें, उनको प्रोफेशनली स्पोर्ट्स टेकअप करने दें। अमूमन ये कहा जाता है कि नहीं जी, इसमें पता नहीं तुम सिलेक्ट होगे कि नहीं होगे, तुम सिलेक्ट होगी कि नहीं होगी, और इसमें पता नहीं कितने पैसे मिलेंगे, डू अनदर जॉब जो कि ज़्यादा स्टेबल है। मगर प्लीज़ लेट चिल्ड्रन फॉलो देयर ड्रीम। इतनी ज़्यादा स्पोर्ट्स हैं, गोल्फ ही क्यों? गोल्फ एक तो आप किसी भी एज में शुरू कर सकते हो। गोल्फ इज़ अ वे ऑफ लाइफ, एक लाइफ स्टाइल है कि आप लोग कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। आप एक स्पोर्ट्स लवर होते हुए ना, आपको कोई रोकेगा नहीं कि अच्छा आपने अब तो लेट हो गया, अब नहीं शुरू कर सकते। जैसे किटी पार्टी खवातीन करती हैं, तो गोल्फ भी उसी तरह की किटी पार्टी, बस स्पोर्ट्स इन्वॉल्व है और ज़्यादा डिसिप्लिन इन्वॉल्व है और स्ट्रक्चर इन्वॉल्व है। हाँ, बहुत ज़्यादा डिसिप्लिन इन्वॉल्व है। मतलब ये कि बाकी स्पोर्ट्स की निस्बत जहाँ पर आप बहुत ज़्यादा यंग एज में रिटायर हो जाते हो, ये जब तक आपके हाथ पाँव चल रहे हैं, यू कैन प्ले गोल्फ, और जब तक आप अच्छी गेम कर रहे हो, एज लॉन्ग एज यू कैन वॉक, यू कैन प्ले गोल्फ। अच्छा, स्पोर्ट्स में हिकअप्स बहुत ज़्यादा आते हैं जब आप खेल रहे होते हैं, फिजिकल, जैसे आपने कहा कि हाथ पे भी इंजरी हुई। आप जब स्ट्रगल कर रहे थे अपने इस जर्नी में, क्लब्स में कभी आ रहे हैं, कभी क्लब से निकल रहे हैं, पीसीबी का हिस्सा बन रहे हैं, पीसीबी से निकल रहे हैं, तो इस सारी स्ट्रगलिंग फेज को आपने कैसे फेस किया? आई थिंक सबसे पहले तो आपके ऊपर ईमान होना चाहिए, टू नेवर गिव अप।
کہ اگر آپ کے لکھا ہوا ہے تو آپ کا ہوگا. اینڈ آئی آلویز ٹیل مائی سیلف کہ ابھی ایم 21, پہلے بھی جب میں 18-19 کا تھا, آئی ووڈ ایوری ڈے ویک اپ سینگ 18 از ناٹ این ایج ٹو گیو اپ, 19 از آلسو ناٹ این ایج ٹو گیو اپ. ابھی میں کہتا ہوں 21 از آلسو ناٹ این ایج Our ٹو age گیو is اپ. also not an age to give up. جو مرضی ایج ہو give up کبھی بھی نہیں کرنا ہاں بھائی. جی, اسپیشلی کیونکہ آئی تھنک آئی ڈونٹ وانٹ ریگریٹس, کہ میں ہمیشہ یہ سوچتا ہوں کہ مجھے ریگریٹس نہیں چاہیے کہ میں نے چھوڑ دی, کر لیتا, محنت کر لیتا. سو آئی ویک اپ ویری ارلی ایوری ڈے, آئی ورک ہارڈ اینڈ آئی جسٹ بلیو ان مائی سیلف. آئی تھنک سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ آپ کو اپنے آپ کو بار بار بتانا ہوتا ہے کہ آپ یو کین ڈو, تم کر لو گے. جب آپ یہی نہیں اپنے آپ کو بتاؤ گے تو پھر دیر آر 2 types آف پیپل, جو کہتے ہیں کہ آپ کر لو گے, ایک کہتا ہے کہ آپ نہیں کر پاؤ گے. دونوں صحیح ہوتے ہیں. کس طرح؟ جو نہیں کہتا, وہ جو کہتا ہے کہ نہیں کر سکتا وہ واقعی نہیں کر سکتا, جو کہتا ہے وہ کرے گا وہ واقعی کر سکتا ہے. مگر یہ بھی تو ایٹ ٹائمز ہوتا ہے کہ آپ شاید وہ جو امپوسٹر سنڈروم ہوتا ہے ہاں جی, وہ کبھی کبھی آتا ہے, آپ کر سکتے ہو مگر آپ کو فیل ہو رہا ہوتا ہے کہ ڈاؤٹ آ رہا ہوتا ہے کہ نہیں کر سکتا. اس سے آپ کیسے بیٹل کرتے ہو اگر آپ کو ڈاؤٹ آئے؟ ڈاؤٹس ہر انسان کو آتے ہیں, لیکن اس کا صرف ایک ہی حل ہے کہ آپ اپنے آپ کو بار بار ری ایشورنس دیتے رہیں. جیسے میں نے آپ سے کہا کہ وہی ایک انسان آگے چلے گا جو اپنے آپ کو بار بار بتاتا رہے گا ہو جائے گا, ہو جائے گا, ایمان رکھو. جب تک آپ, یہ اپنے مائنڈ سیٹ کی گیم ہے. اسپورٹس, جو بھی اسپورٹس ہے دنیا میں, فٹ بال ہو, گولف ہو, کرکٹ ہو, آپ کا مائنڈ سیٹ بہت میٹر کرتا ہے. آپ ایکسکیوزز نہ بنائیں, آپ کا مائنڈ سیٹ اسٹرانگ ہو, کیونکہ سیٹ بیکس تو آنے ہیں. اٹس اے فزیکل گیم. فزیکل میں آپ کو فزیکل, کوئی بھی فزیکل ہوگی تو آپ کو چوٹ تو لگے گی, آپ سیٹ بیکس ہوں گے, اینڈ ان دی اینڈ آپ کو مینٹلی اسٹرانگ رکھنا پڑتا ہے. آپ نے, اس میں کوئی فارمولا نہیں ہوتا کہ مجھے ڈاؤٹس آ رہے ہیں تو میں اپنے آپ کو کس طرح ٹھیک کروں گا. بس آپ نے مینٹلی اسٹرانگ کرنا ہے اپنے آپ کو. اور یہ بہت مشکل بات ہے, اٹس ایزیئر سیڈ دین ڈن, بیکاز مینٹلی اسٹرانگ رکھنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو جو لوگ کہہ رہے ہیں اس کو بھی اگنور کرنا ہے, خود کے جو ڈاؤٹس آ رہے ہیں اس کو بھی اگنور کرنا ہے, جو آپ کی انوائرمنٹ ہے اس کو بھی اگنور کرنا ہے, اور استقامت کے ساتھ آپ نے کوئی چیز جو ہے نا کرتے چلے جانی ہے. آپ سے پوچھوں گی کہ یہ فزیکل فٹنس جو ہے, مطلب میڈیا کا بھی ایک حصہ ہے کہ آپ کو ظاہر پتلا ہونا ہے اور آپ کی اپنی رجیم جو ہے نا وہ فٹنس کی بڑی اسٹرکٹ ہو, تو آپ کس طرح اپنے آپ کو فٹ رکھتی ہیں یا ان دا گیم رکھتی ہیں, یا گولف میں وہ اتنی ضروری نہیں ہے؟ نہیں, گولف میں بہت ضروری ہے. میرا خیال ہے کہ اب تو بہت زیادہ گولف چینج ہو گئی ہے اراؤنڈ دا گلوب. آپ کی فٹنس نہیں ہے تو آپ کے کندھے نہیں اسٹرانگ ہیں, آپ کے یو کی ناٹ میک اے فل سوئنگ, آپ یو ڈونٹ ہیو اسٹرانگ لیگس, ہاؤ کوڈ یو 18 ہولس کے ایک راؤنڈ کے اندر 8 کلومیٹرس کی واک بنتی ہے. سو آئی ڈونٹ تھنک کہ فٹنس, میں یہ تو نہیں کہہ سکتی کہ باقی اسپورٹس کی نسبت فٹ بال میں اتنا زیادہ بھاگ رہے ہوتے ہو, اٹس اے لاٹ آف ایگزرشن, اس کی نسبت گولف میں آپ اتنا بھاگ نہیں رہے ہوتے. بٹ دین فٹنس از امپورٹنٹ بیکاز یو نیڈ مسلس ٹو ہٹ دا بال. اب یہ تو ہم لوگ جس لیول کی گولف ہم لوگ جس پہ کھیل رہے ہیں وہ تو ایک ڈفرینٹ گولف ہے نا, اٹس اے ریکریشنل گولف, اٹس اے سوشل گولف. جو پروفیشنل لیول کی گولف ہے اس وقت پوری دنیا میں ہو رہی ہے اور جس کے پیچھے ہم لگے ہوئے ہیں کہ پاکستان اس لیول کے اوپر جائے, وہ اس میں فٹنس بہت امپورٹنٹ ہے. پلیز اے ہیوج رول. بھی امپورٹنٹ ہے بیکاز obviously آپ کے کمپٹیشنز ہوتے ہیں, بہت کمپٹیشن میں تو وہی جیتے گا جو بہتر ہوگا. ہاں دیکھیں نا, آپ نے ایک فل سوئنگ کرنی ہے, آپ کے بازو یو نو فرام ون اینڈ ٹو دی ادر جانے ہیں, تو فٹنس از ویری امپورٹنٹ ان آل ویز. I mean, I do gym. I know a lot of golfers who do gym. Although, you know... strength training کے لیے بھی. Yes. آپ کو biceps چاہیے ہوتے ہیں. Fitness plays a role. اور اپنی ڈائٹ کا بھی بہت خیال رکھنا پڑتا ہے ہوگا, I'm sure. آپ کی جو ڈیلی روٹین ہے اس میں آپ کیا کنزیوم کرتے ہو؟ اگر فار انسٹنس آڈینس میں سے کسی نے کرکٹر بننا ہے اور ان کے یہ خواب ہیں کہ وہ کرکٹ کا حصہ آپ کی طرح کسی اسٹیج پہ بن سکیں, تو وہ کیا کریں؟ میرے ٹرینر ہیں جم میں, وہ مجھے ڈائٹ پلان دیتے ہیں. صبح اٹس 5 میلز ہوتے ہیں, ایک پورشن میلز ہوتے ہیں بیسکلی. آج صبح میں نے پروٹین شیک لے لیا اپنا, جس میں میرا بٹر کہہ رہا ہوں, پینٹ بٹر ہوگا, اوٹس ہوں گے, ہنی ہوں گے, بنانا ہوں گے, ساتھ 3 بوائلڈ ایگس, پروٹین ہو گیا آپ کا. پھر بیچ میں آپ کے 150 گرام چکن لے لوں گا, پھر گھر آ کے میں 200 گرام رائس اور ساتھ 150 گرامس بیف لے لوں گا. تو اسی طرح آپ کی ملٹیپل میلز ہوتے ہیں, لیکن پورشن میلز ہوتے ہیں, کنٹرول ڈائٹ ہوتی ہے آپ کی بہت زیادہ. آپ جا کے باہر جا کے آئی مین یو کانٹ ہیو برگر اور پیزا, آپ نہیں کھا سکتے. چیٹ میل بھی نہیں لے سکتے ہو؟ نہیں, سنڈے کو ایک چیٹ میل میں ضرور لیتا ہوں, لیکن وہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ میں ٹورنامنٹ کھیل رہا ہوں تو پھر میں نہیں لیتا کوئی. بھائی چیٹ میل بہت ضروری ہے بیکاز چیٹ میل کے بغیر تو کوئی رنگینی ہی نہیں ہے زندگی میں ڈائٹ میں. یہاں لیں گے ایک چھوٹا سا بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. ویلکم
back from the break and welcome to hashtag. अगर किसी ने प्रोफेशनल गोल्फर बनना है तो स्टेप्स क्या हैं? ओके, सो गोल्फ दो तरह की होती है. एक तो रिक्रिएशनल गोल्फ है, सोशल गोल्फिंग, जो क्लब लेवल के ऊपर होती है. उसमें हर तरह के एज ग्रुप से गोल्फर्स खेल रहे हैं और वो चलती रहती है. जो प्रोफेशनल गोल्फिंग है पूरी दुनिया में, वो छोटी एज से शुरू होती है. आप 5-6 साल का बच्चा गोल्फ ज्वाइन करता है. एंड मैंने तो इससे छोटे बच्चे भी देखे हैं गोल्फ खेलते हुए, जो वीडियोस पे यकीन नहीं आता कि ये बच्चे वाकई खेल रहे हैं या मतलब और बच्चे सीख भी जल्दी जाते हैं. जितनी जल्दी स्टार्ट करते हैं उतनी जल्दी सीख जाते हैं. तो वहाँ से स्टार्ट होएगी, फिर आप जूनियर गोल्फिंग खेलोगे, उसके बाद आप आगे जाओगे और आप जाके टूर्स एंड लीग्स ज्वाइन करोगे. ये जो इस वक्त तो 14 साल का बच्चा जाके टूर्स के ऊपर खेल रहा है. LPGA के टूर्स पे 14-13 साल की बच्चियाँ ज्वाइन कर रही हैं, उनको कार्ड्स मिल रहे हैं. एंड ये प्रोफेशनल गोल्फिंग आप जब जितनी अर्ली एज से शुरू करोगे उतना अच्छा है. इसका कोई ऐसा कोई ख़ास रोड मैप नहीं है. यू जस्ट हैव टू प्ले द जूनियर लीग्स फर्स्ट एंड देन गो ऑन एंड प्ले प्रोफेशनल लीग्स. इट्स जस्ट वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड. आपको गेम आनी चाहिए. द अपॉर्चुनिटीज़ आर वाइड ओपन. अच्छा, ये भी बहुत है कि जितनी स्पॉन्सरशिप उनको मिलती है उतनी स्पॉन्सरशिप आपको नहीं मिलती. अभी वो उस तरह का कॉर्पोरेट इंटरेस्ट नहीं आया गोल्फ के अंदर. दिस इज़ एग्जैक्टली व्हाट आई वांट टू चेंज ना. एंड आई एम श्योर हम लोग इसी के ऊपर काम कर रहे हैं कि जब तक स्पॉन्सरशिप नहीं आएगी गोल्फ के अंदर, बच्चों तो बच्चियाँ जो, क्योंकि देखें ना, आपने गोल्फ सिर्फ एक शहर में तो खेलनी नहीं है. यू हैव टू ट्रैवल. आपने हर शहर के अंदर जाके मैचेस में, इस वक्त PGF के कैलेंडर के ऊपर जितने मैचेस हो रहे हैं वो डिफरेंट शहर में हो रहे हैं. तो इट्स अ लॉट ऑफ एक्सपेंस जिसके लिए आपको स्पॉन्सरशिप चाहिए. अच्छा असद, एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि आपने ऑलमोस्ट अपना क्रिकेट का ख्वाब छोड़ दिया था. उसकी कोई ख़ास वजह थी? मतलब लोग तो चाहते हैं कि वो क्रिकेट की तरफ आएँ और वो नाम कमाएं और फिर क्रिकेटर बने. क्रिकेटर्स हमारे हीरोज़ हैं, जैसे सारे स्पोर्ट्स पर्सनस हमारे हीरो हैं. बेसिकली जब मैं अंडर 19 में सेलेक्ट हुआ था तो मेरा हाथ फ्रैक्चर हुआ था. फिर मैं वापस आया था, ट्राई टू ट्रेन अगेन, मेरा हाथ फिर से फ्रैक्चर हो गया था. फिर जब उसके बाद मैं वापस आया था तो मेरी स्पाइन जो है वो थोड़ी सी लेफ़्ट पे मूव हो गई थी ड्यूरिंग बॉलिंग. तो उसकी वजह से मुझे रिकवर नहीं कर पा रहा था अपनी स्पीड को, जो मेरी पहले क्लॉक कर रहा था मैं. वो बार बार मैं कोशिश मंथ बाय मंथ कोशिश कर रहा था. तो फिर मैं थोड़ा सा डीमोटिवेट हो गया हुआ था. लेकिन फिर उसके बाद जिस दिन मैंने सोचा था कि मैं क्रिकेट छोड़ूंगा, अगले दिन मैं रात को सोचा था, मैंने दोस्त से बात करके, सुबह मैं उठा हूँ तो फिर बस मेरा दिल मुझे बार बार कही जाए नहीं क्रिकेट मत छोड़ो. नहीं. और मैं बार बार बोल रहा हूँ डिसीजन ले लिए बल्कि अब इसके साथ स्टिक करो. बल्कि मैंने अपने दोस्त से कहा था कि मैंने डिसीजन ले लिया, अगर मैं तुम्हें कल कॉल करूँ या परसों कॉल करूँ कि मैंने खेलनी है तो मुझे मना करना. कि मैं मगर ऐसे रियल लाइफ में नहीं होता. तो मगर असद मुझे ये बताओ कि तुम बॉलिंग अच्छी करते हो या बैट्समैन अच्छे हो, फील्डर अच्छे हो? बॉलिंग. व्हाई इज दैट? क्योंकि आई थिंक कि मुझे हमेशा से भागना पसंद है और एग्रेशन मुझे थोड़ी सी पसंद है. क्योंकि पीछे से भाग के आना, फिर जब स्पीड में बॉल निकलती है उसकी जो मुझे फीलिंग मुझे एक मिलती है कि जो आगे वाला जो बैट्समैन है थोड़ा सा वो घबराया है, वो उस घबराहट से मुझे मज़ा आता है, वो मोटिवेशन मिलती है अगली बार मैंने उसको और बेहतर बॉल करनी है. शक्ल पे भी वो एक्सप्रेशन लेके आया करो ना कि आई एम देयर टू गेट ऐसे ही है वो. तो उधर तो फिर डिफरेंट होता है, ड्रामेटिक हो जाता है. ड्रामेटिक होता है. मैं थोड़ा सा तंग भी करता हूँ, स्लेजिंग करता हूँ. तो ऑब्वियसली मैं एंजॉय करता हूँ गेम को, लेकिन आउट ऑफ द फील्ड आपको रिस्पेक्टेबल भी रहना पड़ता है. अपनी ऑब्वियसली नॉर्मल अपना जिस तरह भाई तो आप नॉर्मल रहते हो. बिल्कुल आप सही कह रहे हो. मतलब आप मुझे ये बताइए कि आपका फेवरेट गोल्फर कौन है अराउंड द वर्ल्ड अगर देखा जाए? None other than Tiger Woods. Tiger Woods of course. अच्छा, तुम्हारा फेवरेट क्रिकेटर? शायद अफरीदी. उसी ने मुझे इंस्पायर किया था. लाइक आई सेड पहले कि वही वर्ल्ड का फाइनल था, उसी को मैंने देखा था और उन्होंने ही मुझे इंस्पायर किया था. मैंने इस तरह बनना है, मैंने जितवाना है. तुम्हारी सबसे जो वो कहते हैं क्लोज टू योर हार्ट अचीवमेंट वो क्या रही है अभी तक? वो अंडर 19 की सिलेक्शन थी. क्योंकि मुझे अभी भी याद है, मैंने जनवरी में मैंने डिसाइड किया था कि अभी ये साल मैंने अपने आप को कहीं पहुँचाना है क्रिकेट में. और वो दिसंबर में ट्रायल्स मुझे पता था कि होने हैं. वो तो अनफॉर्चुनेटली मेरा हाथ फ्रैक्चर हो गया था, लेकिन मैं सुबह 5 बजे जागना एंड देन फिर रात को आना 1-2 घंटे वो अचीवमेंट आपको सबसे बड़ी लगती है? हाँ, क्योंकि मैंने पूरा साल, मुझे याद है जब मैं थकता भी था, मैं ये कहता था अपने आप को कि एक्सक्यूज़ नहीं दे रहा मैंने, जो भी हो जाए. और ऐसी हुआ, जो भी मसला आया मैंने ये कहा कि दिस इज़ नो एक्सक्यूज़. मैंने कोशिश की और फिर सिलेक्ट भी हो गया था मैं. माशाल्लाह, वेल डन टू यू. आपसे मैं पूछूंगी कि आप
چیف ریفری آف دا لیڈیز انٹرنیشنل پاکستان PGFP ہیں, تو یہ لیڈیز کا کتنا انٹرسٹ ہے گولف میں, اور ہماری بیسٹ پلیئر پاکستان کی کون سی ہیں؟ ہماری بیسٹ پلیئر ہیں کراچی کی پلیئر ہیں ہمنا امجد, جو کہ اس وقت پاکستان کا آپ ان کو رینکنگ میں نمبر 1 کہہ سکتے ہیں. ویسے ان کے علاوہ بھی پلیئرز ہیں, رمشا اجاز, برکھا اجاز ہے, 2 سسٹرز, وی ہیو آنیا فاروق, وی ہیو سنیا اسامہ, بہت ساری پلیئرز ہیں. اس کو آپ جہاں تک ریفری ہونے کا تعلق ہے وہ تو خیر یہ ہے کہ تھوڑا سا انٹرسٹ ہوتا ہے جن لوگوں کو پڑھائی کا بھی اور ان کو پڑھنے لکھنے سے بھی شغف ہوتا ہے, تو وہ میں نے جب گولف سٹارٹ کی تھی تو آئی اسٹارٹیڈ ایز اے گولفر فار شور. وہ بھی ایک سٹوری ہے, لیکن یہ سٹوری یہ ہے کہ ویسے ہی دیکھتے دیکھتے لگا کہ جیسے رولز پتہ ہونے چاہیے. سو آئی اسٹارٹیڈ اسٹڈیئنگ, اور کچھ شوق بڑھتا گیا, تو پھر آئی ڈیڈ لیول 1. مگر اس کے لیے تو بہت زیادہ مطلب یہ ضروری ہوگا کہ اچھا کوئی باعث نہ آپ کا بیچ میں آ جائے. پلیئر کو اگر پہلے سے پتہ ہے, ذرا فیوریٹس تو ہوتے ہیں, ہم سب کے فیوریٹس ہوتے ہیں, تو یہ آپ اپنے آپ کو کیسے بیلنس رکھتی ہیں؟ نہیں, ٹیکنیکل گیم ہے, بہت ٹیکنیکل گیم ہے, ایسا تو ہو نہیں سکتا کہ ہم کسی کو کورس پہ فیور کر دیں. میرا خیال ہے کہ جو لیڈیز ہیں کمپیئر ٹو مین آر مور ڈسپلن اورینٹیڈ, اینڈ ہم لوگ کو بچے ہمارے پالنے کی عادت ہوتی ہے, تو ہم لوگ آن کورس بھی اسی طرح کا ڈیمینر ہوتا ہے کہ کسی کو فیور نہیں کرنا, اور فیور کر بھی نہیں سکتے گولف میں. گولف ہیز ویری اسپیسیفک رولس, آپ کو اسی حساب سے کھیلنا ہوتا ہے. آپ نے اگر کوئی رول بریچ کر دیا ہے, سو یو ہیو ٹو ٹیک دا پینلٹی. سو دیر از نو, ہاں آپ یہ کہہ سکتے ہو کہ اب تک لیڈیز گولف کے اندر کیونکہ کوئی ریفری نہیں تھا, لیڈی ریفری نہیں تھے, تو مین کی سائڈ پہ ہی ہوتا تھا کہ تھوڑا سا لیوے چل جاتا تھا, بچی ہے چھوڑ دو, خاتون ہے رہنے دو. تو اس کو چینج کرنا ہے, کیونکہ دیکھیں کمپیٹیٹیو گولف ہم ہیومنز ہیں بھائی, ہم خواتین نہیں ہیں, مرد نہیں ہیں, ریفری ہیں وہ, بس اتنا سمپل سی بات ہے. کیا خیال ہے؟ ہاں, لیکن یہ ہے کہ ہم لوگوں کا آبجیکٹیو یہ ہے کہ لیڈیز گولف اتنی کمپیٹیٹیو ہو جتنی مین ہے, اور بالکل کمپیٹیٹیونیس کے لیے رولز چاہتے ہیں, وہ تو ہم کرکٹ میں بھی چاہتے ہیں, ہاں وہ تو ہم ہر سپورٹ میں چاہتے ہیں. یس, اور وہ مطلب آپ کی کاوشوں سے, جیسے آپ کوشش کر رہی ہیں, اسی سے یہ چینج آئے گا انشاءاللہ. Where do you see yourself Probably in the near future? I see myself playing for my country. That's all that I see myself. اور میں آگے پیچھے نہیں کچھ سوچتا کہ I don't have a plan B. I don't know کہ میں اگر نہیں کروں گا تو میں کیا. Obviously I'm studying, میں ایک ڈگری بھی کر رہا ہوں, لیکن ڈگری کیا کر رہے ہو؟ مارکیٹنگ میں اسپیشلائز کر رہا ہوں. لیکن میں نے یہ نہیں سوچا کہ میں نے اس فرم میں جانا ہے تو میں نے یہ کرنا ہے, میں نے بزنس کرنا ہے, یا میں نے جاب کرنی ہے. مائی گول از سیٹ آن کرکٹ, اور اسی میں میرا ان 5 years, 3 years, 2 years, whenever, جب بھی اللہ کو منظور ہو, آئی وانٹ ٹو پلے فار مائی کنٹری. اور آپ کو ایک اور بات بتاتی چلوں, اسپورٹس جو ڈسپلن لے کے آتا ہے نا, جو اسٹرکچر لے کے آتا ہے بچوں میں, ینگ لوگوں میں, وہ کہیں بھی اور ان کو نہیں ملتا. اس کے علاوہ ہم نے ہمیشہ شو پہ بات کی ہے کہ اسپورٹس سے ہیپی ہارمونز بنتے ہیں, ویسے ہی کھیلنے میں بہت اچھا ہی ہے کیونکہ آپ ڈپریشن سے دور رہتے ہیں. کیا خیال ہے آپ کا؟ بہت, میرا خیال ہے گولف تو ریناؤن ہے فار دا فیکٹ کہ آپ گولف کھیل رہے ہو تو بہت زیادہ آپ ریلیکسڈ فیل کرتے ہو, یو آر کلوز ٹو دا نیچر. ہاں بالکل, آپ واک کر رہے ہوتے ہو. جاتے جاتے مرزا جلدی سے ہمیں AJL کے بارے میں بتائیے. اوکے رما, سو جس طرح پاکستان لیڈیز گولف بھی جو ہے وہ آج سے 3-4 سال پہلے ایک سبسیڈری کیٹیگری تھا, تھینکس ٹو آر چیئرپرسن ڈاکٹر آسمہ شامی. انہوں نے بہت کام کیا ہے لیڈیز گولف کو لے کے, اور پوری دنیا میں فوکس شفٹ ہو رہا ہے ٹورڈز جونیئر گولفنگ, اور بہت زیادہ جونیئر گولفنگ کھیلی جا رہی ہے دنیا میں. تو ایس جونیئر لیگ پاکستان میں اس طرح کی ایسی کوئی لیگ اس سے پہلے نہیں تھی, اور جونیئر گولفنگ کے اوپر پاکستان میں نا بہت زیادہ کام نہیں ہو رہا. یہاں پر جو بھی گولف فیڈریشن کے میچز ہیں اس کے اندر ایک اسپیسیفک ایج 15 سے 18 سال کے بچے کھیل رہے ہوتے ہیں, 9 ہولز کھیل رہے ہوتے ہیں, ان کا وہ ایکسپوجر نہیں ہے. تو اس کو دیکھتے ہوئے میرا بیٹا کیونکہ خود گولفر ہے تو ہر آئیڈیا کے پیچھے ایک انسپریشن ہوتی ہے, از مائی انسپریشن. اینڈ میں نے سوچا کہ اس کے لیے اپرچونیٹیز نہیں ہے تو کسی بھی بچے کے لیے کیا بات ہے, تو ہمیشہ نیڈ ایسے ہی بزنس آئیڈیا. ہاں ایگزیکٹلی. سو اس وجہ سے ہم نے یہ جونیئر لیگ شروع کی. اٹ از اے ماڈل اڈاپٹیڈ فرام تھائی لینڈ, اور وہاں پر یہ ہوتا ہے کہ جونیئر گولفرز کو ایج کیٹیگریز میں کھلایا جاتا ہے. 0 ہینڈی کیپ کے اوپر, کوئی ہینڈی کیپ نہیں اسائن ہوتا ان کو کہا جاتا ہے کہ بس آپ نے گولف کھیلیں. زیادہ سے زیادہ یہ ہوتا ہے کہ جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں 5 سے 6 سال کی کیٹیگری یا 7 سے 8, ان کو کم یارڈیج کے کورس کے اوپر کھلاتے ہیں,
ان کو یہ ان کو نہیں کہتے کہ آپ نے 9 ہول کھیلنا ہے, ان کو کہتے ہیں کو آپ نے اتنا 18 stamina بھی ہول نہیں ہی ہے نا, کھیلنا ہے. ہاں. ابھی ملیشیا کے اندر ہم لوگ جا رہے ہیں بچوں کو لے کے, وہاں پر 12 سال سے نیچے والے بچے بھی اور 12 سے لے کے 21 سال تک کے سب بچے 54 ہولز کا 3 ڈیز کا ٹورنامنٹ کھیلیں گے. ایکسلنٹ. تو اینڈ وی یہ ریئلی وش کہ AGL جو ہے نا اس طرح کے ٹورنامنٹس اور پاکستان میں اور ہماری جو چھوٹی بچے ینگر جنریشن ہے ان کو موقع ملے. ایگزیکٹلی, یس. تھینک یو سو مچ, تھینک یو سو مچ فار بینگ آن دا شو. میں بتاتی چلوں میرے اپنے بیٹے کو جب سے گولف کا شوق ہوا ہے تو مجھے بھی شوق ہونا شروع ہو گیا, اور میں بھی دیکھتی ہوں اچھا گولف میں کیا ٹیکنیک ہو رہی ہے. اس کو کرکٹ کا بھی شوق ہے تو مجھے کرکٹ بھی دیکھنا پڑتا ہے. تو بالکل منزہ ٹھیک کہہ رہی ہیں کہ اس سے بڑا فرق پڑتا ہے کہ آپ کے بچوں کا کیا انٹرسٹ ہے. اگلے ہفتے 2 نئے مہمانوں کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. مجھے دیجیے اجازت, خدا حافظ.